جو ہے وہ अपना जो है वो एहतजाज करे ताकि इन जाली हुक्मरानों को इस मुल्क से जो है वो उतारा जाए और इस मुल्क को महफूज किया जाए और इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, अवाम फैसला करें और जो अवाम फैसला करे उसके मुताबिक जो है इस मुल्क को आगे बढ़ाना। अच्छा राणा साहब ये बताइएगा, इतनी बड़ी पीडीएम, इतनी बड़ी महंगाई, हुकूमत की नाअहली, ये कैसी अपोजिशन है जो नाबीनाओं के एहतजाज के पीछे छुप के एहतजाज करना चाह रही है, तो रिजल्ट क्या निकलेगा? नहीं, हम किसी के पीछे ना छुपे एहतजाज करना चाह रही है, तो रिजल्ट क्या निकलेगा? नहीं, हम किसी के पीछे ना छुपेंगे, ना किसी को अपने पीछे छुपाएंगे, हम सबको साथ लेके चलेंगे इंशाअल्लाह ताला। नाबीना अफराद जो हैं, क्या आप समझते हैं कि उनकी कोई वैल्यू नहीं है? हमने उनको बेपनाह जो उनके मुतालबात थे उस वक्त हमने तस्लीम किए, उनके ऊपर अमल किया, लेकिन बाद में आके जो रह गए वो अब तक इन्होंने 4 सालों में उसके ऊपर अमल नहीं किया। नाबीना अफराद जो है वो भी स्पेशल जो है वो अफराद हैं, उनकी हमें कदर है, हम उन्हें साथ लेके चलेंगे, ना उनके पीछे छुपेंगे ना उनको अपने पीछे छुपाएंगे। राणा साहब अभी नोटिफिकेशन नहीं हुआ DGISI का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उस नाम के साथ खड़ी है जो आर्मी की चीफ ने दिया है या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के साथ खड़ी है? नहीं, देखें, हम किसी नाम के साथ नहीं खड़े। हम समझते हैं कि अदारों को इस तरह से जो है वो एक्सपोज करना और इस तरह से जो है वो उनका जो है वो एक किस्म का, यानी ये DGISI की जो पोस्ट है या उनका जो ओहदा है वो एक प्रेस्टिज है जो है वो इस मुल्क की, इस कौम की। उन्होंने ना सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि मुल्क के बाहर भी वो जो है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी के जो है वो ज़िम्मेदार हैं और एक प्राइड है उनका। वो अलग बात है कि अगर आप उनके किसी एक अमल से अगर इख्तलाफ रखते हैं तो आप उसके ऊपर अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, लेकिन बतौर अदारा जो है, जो फ़ौज की खिदमात हैं, जो शुहदा की कुर्बानियाँ हैं, इसी तरह से जो ISI है उसकी जो एंटी टेररिज्म खिदमात हैं, मैं समझता हूँ कि CTD तो ये पिछले 4 साल में जो है वो कायम हुई और उसने बेपनाह काम जो है वो किया, लेकिन उससे पहले ISI का जो एंटी टेररिज्म विंग था उन्होंने बेपनाह जो है वो कुर्बानियाँ दी। तो अदारों का जो एक प्राइड है उसको जो है वो ख़त्म नहीं किया जाना चाहिए। अब इन्होंने देखें, ये तो इन्होंने ऐसे ही है कि जैसे IG पुलिस, IG पंजाब है, ये तो इन्होंने वो किस्सा बना के रख दिया है और जिस तरह से इन्होंने पुलिस को बिल्कुल एक अदारे के तौर पे ज़ीरो कर दिया है और जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल है वो आपके सामने है। तो ये इतने दिन तक एक ऐसा अदारा जिसमें इस किस्म की कोई बात आगे 70 साल 74 साल किसी ने सुनी नहीं है, तो उसको इस तरह से हैंडल करना जो है, मैं समझता हूँ कि ये भी उसी तरह की बदकिस्मती है जिस तरह की बदकिस्मती जो है इस मुल्क की इकॉनमी का। मौलाना तारक जमील ने कल कहा है कि जो तोहफे तहाइफ होते हैं दूसरे ममालिक की तरफ से किसी भी तरह वो एक मनसब को मिलते हैं, इंडिविजुअल नहीं मिलते, लिहाजा वो माजी में भी जो दौरे खिलाफ था रियासत मदीना उसमें बैतुल माल में जमा होते थे, लेकिन आपकी लीडरशिप भी और मौजूदा लीडरशिप भी तोशा खान से वो तोहफे लेते रही है, इस पे बताइए। देखिए, तोशा खाना से जो तहाइफ जहाँ वहाँ पे मिलते हैं बाहर से, वो तोशा खाना में जमा होते हैं, उसके बाद उनकी एक कीमत लगाई जाती है और वो कीमत अदा करके वो मनसब के अहल लोग या कोई प्रेसिडेंट हो, वज़ीर-ए-आज़म हो या कोई भी ओहदा हो, तो वो जो है वो ले सकते हैं, ये कानून है। अब इसमें ये है कि उसको जो हमारे दौर में गिफ्ट आए और उसके ऊपर जो उनकी कीमत लगी, उसकी कीमत की अदायगी के बाद जो है वो हासिल की गई चीज़ें। अब इन्होंने ये किया है कि इन्होंने वो तहाइफ तो मिले वज़ीर-ए-आज़म को, उसके बाद इन्होंने, क्योंकि ये 2 नंबरी के जो है ये बड़े जो है वो माहिर हैं और सारी ज़िंदगी जो है वो 2 नंबरी की है और सारी ज़िंदगी जो है वो मुफ्त भरी की है, अपनी जेब से तो ना कभी खर्च किया ना कभी को काम किया है। तो इन्होंने वहाँ पे मुफ्त भरी ये की है कि वहाँ से यानी वो गिफ्ट जो है वो आपके नाम पे जारी करवा लिया और उसके बाद जो है वो ले खुद लिया और उसके बाद सुना है कि वो गिफ्ट फिर बाहर को बेचने के लिए गए, वो वहाँ पे पकड़े गए। तो ये इतनी बदनामी हुई है मुल्क की। तो अब जो है वो सारी हमारा जो मुतालबा है, हम ये नहीं कह रहे कि आपने गिफ्ट लिया क्यों है, हम ये कह रहे हैं कि जो गिफ्ट आया वो बताएं कि वो है क्या
اور آپ نے اس کی قیمت کیا لگائی اور کتنے میں لیا ہے، بس صرف ڈی جی آئی ایس آئی کے آئین میں کیا طریقہ کار آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی، ڈی جی آئی ایس آئی کا آئین میں کوئی طریقہ کار بھی ہو، لیکن ڈی جی آئی ایس آئی کی یا دوسرے کور کمانڈرز کی جو تقرری ہے، جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہے، اس طرح سے ڈسکس نہیں ہونی چاہیے جس طرح سے آپ کوشچن کر رہے ہیں اور میں اس کا جو ہے وہ جواب دے رہا ہوں۔ اس طرح سے کبھی آج تک ہوا نہیں ہے۔ یہ اس تقدس اور اس ادارے کے جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ شایان شان نہیں ہے، اور وزیر اعظم کے غلط رویے کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ رانا صاحب آج کل جادو ٹونے کا بڑا ذکر ہو رہا ہے، آپ کس حد تک جادو ٹونے پر یقین رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس حکومت میں کون سی وہ شخصیت ہے جو جادو ٹونا کر رہی ہے؟ دیکھیں، میں کسی شخصیت کو، کیونکہ میرا کوئی فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس تو نہیں ہے، اگر میں نے کوئی تعویذ لیا ہوتا یا مجھے کوئی تعویذ دیا ہوتا تو میں آپ کو بتا دیتا، لیکن میں ان تعویذوں پہ اور یہ جنتر منتر کے اوپر جو ہے وہ میں یقین نہیں رکھتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ذہنی خلل ہے۔ مریم صاحبہ تو کہہ رہی ہیں کہ جادو ٹونے منتر پہ سارا کچھ چل رہا ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ میں یعنی یہ جنتر منتر پہ اوپر میرا یقین نہیں ہے، لیکن جو بظاہر صورتحال ہے کہ عین سے عثمان ہے، عین سے جو ہے وہ عبد القیوم ہے، تو عین سے عمران ہے، تو اب یہ پھر کیا ہے؟ اس کے پیچھے کیا ریشنل ہے؟ اس کے پیچھے کیا جو ہے وہ کوئی منطق ہے؟ تو جب یہ منطق نہیں ہوگی، کوئی ریشنل نہیں ہوگا، تو پھر لوگ قیاس کریں گے، جب قیاس کریں گے، اندازے لگائیں گے، تو پھر یہ باتیں تو ہوں گی۔ کہ آج کل وزراء جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ عالمی سطح پر تیل کی قیمتیں بڑھی ہیں اور عالمی سطح پر مہنگائی ہے، اس لیے پاکستان میں مہنگائی کرنی پڑی۔ نہیں تو یہ جو بجلی مہنگی کی ہے، جو گیس کے بر وقت سودے نہیں کیے اور ایک دفعہ 110 ارب روپے، دوسری دفعہ 300 ارب روپے جو ہے، یہ جو اپنا اس کی وجہ سے جو مہنگائی ہوئی ہے اس کی ذمہ داری تو لیں۔ یہ جو کبھی امپورٹ کر لیتے ہیں، کبھی ایکسپورٹ کر لیتے ہیں، اے ٹی ایم کے جو ہے وہ پیٹ بھرتے ہیں، اس کی وجہ سے جو مہنگائی اس کی ذمہ داری تو لیں۔ یہ جو ادویات کے اوپر مہنگائی ہوئی ہے، یہ کون سی جو ہے وہ کس وجہ سے ہوئی ہے؟ تو یہ سارا جو لوٹ مار ہوئی ہے، اس لوٹ مار کی وجہ سے جو مہنگائی ہوئی ہے اس کی ذمہ داری جو ہے وہ انہی پہ جاتی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اگر پیٹرولیم کی قیمتیں بڑھی ہیں تو بھائی اس کے اوپر آپ سبسڈی دیں نا۔ رانا صاحب سبسڈی دیں۔ رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ میاں جویل لطیف کو ڈسپلن کی خلاف ورزی کے اوپر آپ لوگوں نے کہا تھا کہ جواب دیں، تو آپ جواب جو میاں جویل لطیف کی طرف سے آگے ایک ہفتے کا ٹائم دیا گیا تھا، اب کیا کارروائی کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ کیونکہ وہ نوٹس جو ہے وہ مرکزی سیکرٹری جنرل ایس ایل اقبال صاحب نے دیا تھا، تو ہوپ فلی ان کو اس کا جواب آ چکا ہوگا، یا اگر اس کے بارے میں وہی بہتر جانتے ہیں۔ رانا صاحب پرسوں جو مظاہرہ ہونے جا رہا ہے اس میں مریم نواز صاحبہ اور میاں شہباز شریف بھی شریک ہوں گے یا نہیں؟ یہ مظاہرے جو ہیں یہ ہمارے ڈویژن لیول پہ ہماری مقامی قیادت کرے گی، اور ہمارے ایم این اے، ایم پی ایس، ٹکٹ ہولڈرز، پارلیمنٹریز وہ اس میں شریک ہوں گے۔ جب کبھی کوئی لانگ مارچ کی بات ہوگی تو پھر آپ بات کریں۔ نواز شریف بھی آئیں گے۔ مریم نواز اس کو لیڈ کرتی ہے، اس کو میاں شہباز شریف لیڈ کرتی ہے۔ جی ہو سکتا ہے کہ لانگ مارچ جب اسلام آباد پہنچنے کے قریب ہو تو میاں نواز شریف صاحب بھی آ جائیں۔ پیپلز پارٹی کی شادی مری کا یہ کہنا ہے میاں صاحب کا علاج مکمل ہو گیا جب لانگ مارچ ہوگا؟ نہیں، ابھی ان کا آپریشن تھا وہ ابھی نہیں ہوا، وہ جیسے ہی مکمل ہوتا ہے تو رانا صاحب یہ بتائیے گا کہ لاسٹ کوسچن جی۔ رانا صاحب پیپلز پارٹی کی شادی مری کا کہنا ہے کہ پنجاب میں طریقہ عدم اعتماد لانے کے لیے ابھی بھی ان کی آفر جو ہے وہ باقی ہے، اگر نون لیگ ہمت کرتی ہے تو ہم اس کا ساتھ دیں گے، کیا کہیں گے؟ جی جو کوئی 20-22 ووٹس کی کمی ہے، پیپلز پارٹی ان کا انتظام کر کے، بلکہ 22 میں سے 15 کا انتظام کر کے ہمیں بتائے، ہمارے ووٹ جو ہے وہ حاضر ہیں۔ شکریہ۔